अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में मैं आज आपसे कोरमा रेसिपी शेयर करूंगी। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे कोरमा बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई के अंदर 1 कप कुकिंग ऑयल का ऐड किया है और 6 मीडियम साइज़ की प्याज मैंने कटिंग करवा ली थी और वो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। तो जो इसमें आपने प्याज ऐड करनी है ना, वो बारीक कटी हुई होनी चाहिए। तो यहाँ पर मेरी हेल्पर ने थोड़ी सी थिक कटिंग कर दी थी, लेकिन बारीक कटी भी होनी चाहिए ताकि वो फिर जल्दी से फ्राई होगी और फिर क्रिस्पी फ्राई होगी। तो यहाँ पे मैंने जो प्याज है वो ऐड कर दी है और हम इसको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो ऑयल के अंदर इसको गोल्डन ब्राउन ही रखना है हमने, इसका कलर जो है ब्लैक नहीं होने देना। तो इसको मैं ऑयल के अंदर मिक्स कर लूँगी और इसका स्पून हमने चलाते रहना है और जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता हम चम्मच को चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे मुझे ऑयल भी थोड़ा कम लग रहा है, तो मैं इसमें थोड़ा सा और ऑयल ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और ऑयल इसमें ऐड कर दिया है। तो अब प्याज का जो कलर है वो चेंज होना स्टार्ट हो गया है। पहले ये पिंक होगी, मतलब इसका जो शेड है वो पिंक कलर पे आएगा, फिर इसके बाद ये गोल्डन कलर पे आना स्टार्ट हो जाएगी। तो हम इसका कलर गोल्डन ब्राउन ही रखेंगे, हमने डार्क ब्राउन इसको नहीं होने देना। तो यहाँ पे जो हमारी प्याज है वो गोल्डन होना स्टार्ट हो गई है और जब ये गोल्डन हो जाएगी सारी प्याज तो फिर इसको मैं स्ट्रेन कर लूँगी और चम्मच हमने चलाते रहना है ताकि जो प्याज है ना वो नीचे से जो कढ़ाई के साथ चिपके भी ना और ठीक से फ्राई भी हो जाए। तो यहाँ पे ये फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसको यहाँ पे स्ट्रेन कर लूँगी। अब इस ऑयल के अंदर जितनी भी प्याज है उसको निकाल कर मैं स्ट्रेन कर लूँगी अच्छे से। ऑयल में से प्याज निकालने के बाद मैंने प्याज को ठंडा कर लिया था और एक ब्लेंडर के अंदर वो तमाम जो प्याज थी वो मैंने इसमें ऐड कर दी है और साथ ही 4-5 हरी मिर्चें ऐड की हैं, 10 से 12 जवे लहसुन के ऐड किए हैं साबित और थोड़ी सी दही ऐड करके तो इसका एक मिक्सचर बना लूँगी मैं। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्चें और जो इंग्रेडिएंट्स मैंने बताए हैं वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और इसके बाद मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं और इसमें अब मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और फिर इसकी प्यूरी बना लूँगी। तो जब ये ग्राइंड होगा मैं साथ साथ पानी ऐड करती रहूँगी ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो नॉर्मल हो जाए, ना ज़्यादा थिक हो ना ज़्यादा रनी हो। यहाँ पे मैं इसके ब्लेंड होने का वेट कर रही हूँ और साथ साथ इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा और पानी इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर हमारी जो प्यूरी थी वो रेडी है। तो कंसिस्टेंसी जिस तरह की हमें चाहिए थी वैसी ही है। अब जिस ऑयल के अंदर हमने जो प्याज को फ्राई किया था उसी के अंदर 6 मीडियम साइज़ की टमाटर ऐड कर दिए हैं बारीक कटे हुए। तो इसको अब मैं इसके अंदर भून लूँगी और इसी के अंदर इसको मैश कर लूँगी। इसको चम्मच चलाती रहूँगी और साथ ही साथ फिर इसमें मैं स्पाइसेस ऐड कर दूँगी। स्पाइसेस में 2 खाने के चम्मच कोरमा मसाला है, 1 खाने का चम्मच लाल पिसी हुई मिर्च है, 1 खाने का चम्मच लाल कुटी हुई मिर्च है, आधा चाय का चम्मच हल्दी है, 1 चाय का चम्मच कसूरी मेथी है और 1 चाय का चम्मच नमक है। तो नमक हस्बे ज़रूरत भी ले सकते हैं और ऑल स्पाइसेस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें ऐड करें। तो टमाटरों को मैंने ऑयल के अंदर भून लिया है और जो जितने भी स्पाइसेस मैंने लिए थे वो मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगी और स्पाइसेस में मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद इसकी अच्छे से भुनाई कर लूँगी और जब ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो नेक्स्ट स्टेप मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे स्पाइसेस इसके अंदर ऐड कर दिए हैं और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर इसके साथ इसकी भुनाई कर लूँगी। तो भुनाई होने के बाद जब इसका ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो फिर मैं इसके अंदर बीफ ऐड करूँगी। तो यहाँ पर जो है इसकी भुनाई हो चुकी है, जो ऑयल है वो भी इसका सेपरेट हो चुका है अच्छे से।
اور بھنائی کے دوران جو چمچ ہے وہ لگاتار میں چلاتی رہی ہوں، اور جو اس میں انگریڈینٹس ہیں ٹماٹر وغیرہ اس کو میں نے اچھے سے میش کیا ہے اسپون کی ہیلپ سے. تو یہاں پر جو ہے اچھے سے میش بھی ہو گیا ہے ٹماٹر، اور آئل بھی ٹوٹلی سیپریٹ ہو چکا ہے. تو اب اس کے اندر جو ہے میں بیف ایڈ کروں گی. بیف کو میں نے پریشر کوکر کے اندر گلا لیا تھا 20 منٹ کی ویٹ پر. تو یہاں پر جو یہ ہے فلی کوکڈ ہے. اب میں اس کو اس کے اندر ایڈ کر کے اس کو مکس کر لوں گی. بیف کو اس مسالے میں ایڈ کرنے کے بعد اس کی بھنائی کروں گی 2-3 منٹ کے لیے، اور پھر اس کے اندر میں جو پیوری میں نے ریڈی کی تھی وہ میں اس کے اندر ایڈ کروں گی. تو یہاں پہ جو میں نے مکسچر ریڈی کیا تھا وہ میں نے اس کے اندر ایڈ کر دیا ہے، اور اب اس کے ساتھ اس کی بھنائی کروں گی. اور بھنائی کے دوران جو ہے چمچ ہے اس کو چلاتے رہیں گے، ہائی فلیم پہ بھنائی کریں گے اس کی. تو جو بھنائی ہے ہم کی تب تک کریں گے جب تک اس کا آئل اچھے سے سیپریٹ نہ ہو جائے، اور جو اس کا ایکسیس واٹر ہے اس کے اندر وہ ڈرائی نہ ہو جائے. تو یہاں پر ہم چمچ چلاتے رہیں گے. تو جو گرائنڈر والا جگ ہے اس کے اندر جو مٹیریل رہ گیا تھا نا، تو اس کے اندر میں نے یخنی ایڈ کی تھی، جس پانی کے اندر میں نے بیف کو گلایا تھا. تو وہ یخنی میں نے اس کے اندر ایڈ کر کے وہ میں نے اس میں ایڈ کر دی تھی، اور ٹیسٹ جو مزے کا ہو جاتا ہے اس سے. تو یہاں پر جو آئل ہے وہ سیپریٹ ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے. ساتھ ہی میں نے 4-5 ہری مرچیں اس کے اندر ایڈ کر دی ہیں، اور اس کے بعد اب میں اس میں جو دہی ہے وہ ایڈ کر دوں گی. تو یہاں پہ میں نے 1 کپ جو یوگرٹ ہے وہ میں نے اس کے اندر ایڈ کر دی ہے. تو اب اس کی میں دہی کے ساتھ بھنائی کروں گی، اور دہی کی بھنائی میں تب تک کروں گی جب تک دہی کا پانی جو ہے سارا ڈرائی نہیں ہو جاتا اور جو آئل ہے وہ سیپریٹ نہیں ہو جاتا. اور مسالہ ریڈی ہونے کے بعد بھی اگر آئل نہ آئے نا تو پھر آپ اوپر سے تھوڑا سا آئل ایڈ کر سکتے ہیں. تو پھر جو آئل ہے نا وہ جلدی سیپریٹ ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ میں نے تھوڑا سا اور آئل اس کے اندر ایڈ کر دیا تھا، تو اس کے بعد اچھے سے جو آئل ہے نا وہ سیپریٹ ہو گیا تھا. امید کرتی ہوں کہ آپ میری یہ ریسپی پسند کریں گے اور اس کو شیئر کریں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. ویڈیو کو لائک کر دیں. میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل نوٹیفیکیشن بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ میری جتنی بھی اپ کمنگ ویڈیوز ہیں وہ اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. اور انجوائے کریں ریسپی بھی اور اپنی لائف بھی. تو یہاں پر گارنشنگ کے لیے میں نے اس کے اوپر تھوڑے سے جنجر سلائس ایڈ کیے ہیں، اور کچھ ہری مرچیں اس پہ ایڈ کی ہیں. تو آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ جو ہری مرچیں ہیں وہ ایڈ کریں، اور آپ چاہیں تو ہرا دھنیا بھی ایڈ کر سکتے ہیں. میرے پاس اویلیبل نہیں تھا تو میں نے نہیں ایڈ کیا. اور یہاں پہ میں نے ملک سیک کریم ایڈ کی ہے. کریم میں نے تھوڑی اسی لیے ایڈ کی ہے کیونکہ اس کا جو فلیور ہوتا ہے وہ ہیوی ہوتا ہے، اسی لیے میں نے کم ہی ایڈ کی ہے. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ولاگ میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. بائے، اللہ حافظ.